बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं डॉक्टर GM चौधरी और अपने प्रोग्राम करंट अफेयर्स में डॉक्टर GM चौधरी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। जनाब, आज मैं एक बहुत ही अहम सवाल लेके आया हूं। ये जो हमारा आइन है, इसमें पार्लियामेंट्री सिस्टम है। पार्लियामेंट्री सिस्टम ये होता है जी कि उसमें जो पार्लियामेंट है उसकी मैक्सिमम टर्म जो है वो फिक्स होती है, लेकिन उससे पहले किसी वक्त भी यानी कि असेंबलियों या पार्लियामेंट को डिसॉल्व किया जा सकता है। हमारे मुल्क में सेनेट एक परमानेंट अदारा है जिसकी आधी सेनेट के इलेक्शन हर 3 साल के बाद होते हैं, जबकि सूबाई असेंबलियों और कौमी असेंबली की जो मैक्सिमम टर्म है वो 5 साल है। लेकिन उससे पहले किसी वक्त भी जब भी प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर चाहे तो वो असेंबलियों को डिसॉल्व कर सकते हैं। अब आप ये सवाल कर सकते हैं जी कि क्यों डिसॉल्व कर सकते हैं। ये यकीनन इसमें इलेक्शन पे खर्चा भी आता है, इंस्टेबिलिटी भी पैदा होती है, या क्या है। तो जनाब, जो पॉलिटिकल फिलोसफर्स हैं वो समझते हैं कि जो अवाम हैं वो उनके पास असल इक़्तिदार आला है। जमहूरियत नाम क्या है? जमहूरियत इसी चीज़ का नाम है कि अवाम की हुकूमत अवाम के लिए और अवामी नुमाइंदों के लिए। तो फिर जनाब, अवाम जो है उनसे उनकी मर्ज़ी पूछने का जो जमहूरी सिस्टम है उसमें एक ही तरीका है और वो है इलेक्शन। और यही वजह है कि आप देखते हैं कि बरतानिया, कनाडा या बहुत सारे मुल्क जहाँ पर भी ये पार्लिमानी तर्ज हुकूमत है, वहाँ पर मैक्सिमम टर्म को वेरी रेयर कोई इंतहाई पॉपुलर किस्म का वज़ीर आज़म हो तो वो 5 साल पूरे करता है। तो जो कोई पॉपुलर वज़ीर आज़म होता है वो इवन अगली टर्म में भी इलेक्ट हो जाता है, उससे अगली टर्म में भी इलेक्ट हो जाता है। तो उसकी मिसालें हमारे पास मार्गरेट थैचर की सूरत में मौजूद हैं जो कि 3 मरतबा इलेक्ट हुई। तो अगर वो मज़ीद चाहती तो वो मज़ीद इलेक्ट हो सकती थी, लेकिन उसके इलेक्ट होने की जो असल वजह थी कि उसने हर काम जो है वो अवाम की और बरतानिया की बेहतरी के लिए किया। और यही वजह थी कि बरतानवी अवाम ने उसको बार बार इलेक्ट किया। हमारे मुल्क की तरह नहीं है कि जो सियासतदान जो हैं उन्होंने मुल्क को लूट खसूट करके, रिश्वत लेकर, कमीशंस लेकर या अपने नाहल लोगों के हाथों मुल्क की इकानमी और पूरे के पूरे सिस्टम को तबाह कर दिया। तो जनाब, अब सवाल ये पैदा होता है कि दूसरा निज़ाम जिसमें जो पार्लियामेंट या जो भी लेजिस्लेचर या जो भी मुकन्ना है उसकी टर्म फिक्स होती, उस निज़ाम को कहते हैं सदारती निज़ाम। दुनिया का जो सबसे कामयाब सदारती निज़ाम है वो अमेरिका का सदारती निज़ाम है, जहाँ पर जो कांग्रेस है वो 2 हाउसेस पर मुश्तमिल है। एक सेनेट है, उसका अपर हाउस है, जो लोअर हाउस है उसको हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव कहते हैं। तो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव की जनाब जो टर्म है वो इनफैक्ट 2 साल की टर्म है, जबकि उसके बरक्स जो सेनेट है उसकी टर्म जो है वो ज़्यादा है, चूँकि उसके इलेक्शन जो है वो पीरियडिकली होते रहते हैं। तो अब देखिए कि बुनियादी तौर पर और उसमें चूँकि सेपरेशन ऑफ पावर है, सेपरेशन ऑफ पावर से मुराद ये है कि जहाँ पर जो एग्जीक्यूटिव, अदलिया और फिर उसके साथ जो मुकन्ना होती है वो अलग अलग उनके डोमेन मुकर्रर होते हैं। तो जनाब, वहाँ पर जो सदर की टर्म है या नायब सदर की टर्म है वो 4 साल फिक्स है। इसी तरह वहाँ पर जो कांग्रेस है उसको भी वक्त से पहले फारिग नहीं किया जा सकता, सदर को भी वक्त से पहले फारिग नहीं किया जा सकता। मकसद ये है कि अगर सदर की डेथ हो जाए, उसकी मौत वाक़या हो जाए या वो रिज़ाइन कर दे या कुछ भी वजह हो या उसको इम्पीच कर दिया जाए तो इलेक्शन नहीं होते, बल्कि जो नायब सदर है या जो भी उसके बाद सक्सेशन में नाम आता है वो शख्स ऑटोमेटिकली जो ऊपर वाला ओहदा है यानी कि सदर का जो ओहदा है उस पर फाइज हो जाता है। और अमेरिकन सियासी तारीख में बहुत सारे ऐसे वाक़यात गुज़रे हैं कि जब सदर को
صدر کی ڈیتھ ہو گئی یا اس نے کسی وجہ سے اقتدار کو چھوڑا تو پھر جو نائب صدر ہے اس نے بقایا ٹرم جو ہے اس کو پورا کیا۔ وہاں پر کوئی ایسی مثال نہیں ملتی کہ کبھی ان کی جو کانگریس ہے اس کے کسی ہاؤس کو وقت سے پہلے فارغ کر دیا گیا، کیونکہ ان کے آئین میں وقت سے پہلے کسی ہاؤس کے تحلیل کرنے کی پروویژن ہی نہیں۔ تو جناب پھر ہماری پی ڈی ایم کیا چاہتی؟ ہماری پی ڈی ایم چاہتی ہے کہ جناب اسمبلی 1 منٹ بھی وقت سے پہلے تحلیل نہ ہو۔ تو جناب یہ تو پھر پارلیمنٹری سسٹم میں نہیں ہوتا، یہ تو صرف پریزیڈنشل سسٹم میں ہوتا ہے۔ آج اگر کوئی شخص یہ کہہ دے کہ ہم پاکستان میں پریزیڈنشل آئین نافذ کریں گے تو ہماری جو ساری کی ساری پی ڈی ایم ہے اس کی چیخیں بھی نکل جائیں گی، اور پھر وہ جو پارلیمنٹری جمہوریت ہے اس کے وہ ٹھیکیدار بھی بن جائیں گے۔ آپ کے پاس تاریخ شاہد ہے کہ جنرل ایوب خان صاحب نے ملک میں جو ہے وہ صدارتی نظام جو ہے وہ نافذ کیا، اور آج تک ہمارے سیاستدان حالانکہ یہ اسی کے پروردہ ہیں، اسی کی نرسری سے اکثر جو ہے یہ پروان چڑھے ہیں، یا ان کے جو باپ دادا تھے اسی کے ارد گرد اسی کی خوش آمد کیا کرتے تھے، تو اس صدارتی نظام کی ہمیشہ مخالفت کرتے۔ تو لیکن آج کل جو ہمارے پی ڈی ایم کے لیڈرز، بہت بڑے بڑے منجے ہوئے سیاستدان جو بیانات دے رہے ہیں، وہ اپنے بیانات دینے سے پہلے کم از کم یہ نہیں سوچتے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ جناب ہمارے آئین میں، بلکہ دنیا کے جتنے بھی پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ کے آئین ہیں، ان میں یہ ایک ان بلٹ پروویژن ہوتی ہے جی کہ پارلیمنٹ کو کسی وقت بھی توڑا جا سکتا ہے۔ مقصد کیا ہے کہ چونکہ عوام ہی مقتدر اعلیٰ ہیں، ان کے پاس ہی ساورن پاور ہے، تو اگر کسی وقت گورنمنٹ یہ محسوس کرتی ہے کہ وہ کوئی ایسی پالیسی نافذ کرنا چاہتی ہے جس کے لیے انہوں نے مینڈیٹ نہیں لیا تھا، تو وہ دوبارہ الیکشن میں چلے جاتے ہیں اور عوام کو بتاتے ہیں جی کہ ہم اس قسم کی تبدیلی کرنا چاہتے ہیں سسٹم میں، اور پھر عوام اگر ان کو ووٹ دے دیں تو پھر آ کے وہ اپنا ایجنڈا یعنی کہ جو مینیفیسٹو منشور کو نافذ کر دیتے ہیں۔ اگر عوام ان کو ریجیکٹ کر دے تو پھر وہ حکومت سے باہر ہو جاتے۔ تو لہٰذا میں تو یہ کہہ سکتا ہوں کہ کم از کم جو پی ڈی ایم کے جو بہت بڑے سیاسی فلاسفرز ہیں ان کو بات کرنے سے پہلے سوچ لینا چاہیے، اور دوسرے نمبر پہ ہمارے جو آئین ہے اس کی خلاف ورزی ہو چکی ہوئی ہے۔ اس میں یہ واضح طور پر لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی اسمبلی تحلیل ہوگی تو اس کے 90 دن کے اندر اندر الیکشن ہونے ہیں۔ اس سے میری مراد یہ ہے کہ اگر کوئی اسمبلی وقت سے پہلے یعنی کہ اپنے 5 سال کے ٹینیور سے پہلے اگر تحلیل ہوگی تو پھر 90 دن کے اندر الیکشن ہونے ہیں۔ تو اگر اسمبلی اپنی جو مدت ہے ٹینیور کو مکمل کرنے کے بعد خود بخود تحلیل ہوگی تو پھر 60 ڈیز یعنی کہ 60 دن کے اندر اندر الیکشن ہونے ضروری ہے۔ تو اس وقت جناب پنجاب اور خیبر پختونخوا میں 90 دن سے زیادہ وقت گزر چکا ہے، تو وہاں کے جو کیئر ٹیکرز ہیں اور جو وہاں کے گورنرز ہیں وہ آئین کی جو خلاف ورزی کے ارتکاب کر چکے ہوئے ہیں، اور کوئی بھی اگر کل کو اسٹرانگ گورنمنٹ آتی ہے تو ان کے آرٹیکل 6 کے یعنی کہ ہائی ٹریزن کے ٹرائل کیے جا سکتے ہیں۔ اگر پرویز مشرف کا ٹرائل ہو سکتا ہے جو کہ ایک بہت طاقتور ڈکٹیٹر تھا جسے ہماری پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ حاصل تھی، تو پھر یہ جو سیاستدان ہیں ان کے پیچھے تو کل کو کسی نے بھی نہیں ہونا۔ تو جناب اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اور آپ اپنے جو سیاستدان ہیں ان کا جو ویژن ہے اس کو آپ خود ہی دیکھ لیں کہ وہ چاہتے کیا ہیں اور ان کے بیانات کیا ہیں۔ اس کے ساتھ ہی اجازت۔ ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو آن کر لیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اگر آپ کا کوئی بھی سوال ہو تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں یا کمنٹس کر کے اپنے سوال پوچھ سکتے ہیں۔